गुड्स ट्रांसपोर्ट तंजीमों की 8 अगस्त से मुल्क गिर हड़ताल का ऐलान। हुकूमती मुआशी पॉलिसीज के खिलाफ ट्रांसपोर्टर सरापा एहतजाज। वज़ीर मुमलिकत बिलाल कियानी से इस्तीफे का मुतालबा। टोल टैक्स 30 जून 2024 की सतह पर लाने, 7% विद होल्डिंग टैक्स खत्म करने का मुतालबा किया। मज़दा एसोसिएशन की भी हड़ताल की हिमायत। कहा मुतालबात मंजूर ना होने तक एहतजाज जारी रहेगा। आज तमाम इंतजामी फैसले आइन के मुताबिक होने चाहिए। गवर्नर सिंध निहाल हाशमी ने कहा इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल किए जाएं। सूबों में मुस्बत मुकाबले की फजा होनी चाहिए। नौजवानों के हाथ में इल्म, पाकिस्तान के रोशन कल की जमानत। मैरिट जीत गया, सिफारिश हार गई। गवर्नर हाउस में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब। कोऑर्डिनेटर यूथ प्रोग्राम फहद शफीक के मुताबिक 23 जामियात में 20,000 लैपटॉप तकसीम। कोई सिफारिश नहीं, सिर्फ मैरिट पर लैपटॉप दिए जा रहे हैं। वज़ीर आला सिंध की वर्ल्ड बैंक वफ़द से अहम मुलाकात। बच्चों में स्टंटिंग के खात्मे पर मुश्तरका हिकमत अमली पर इत्तेफाक। सेहत, ग़िज़ाइयत, पानी और समाजी तहफ़्फ़ुज़ को यकजा करने का फैसला। वर्ल्ड बैंक और सिंध हुकूमत का मुश्तरका मॉनिटरिंग सिस्टम कायम करने का फैसला। वज़ीर आला ने कहा माँ और बच्चे की ग़िज़ाइयत बेहतर बनाने के लिए इक़दामात तेज़ किए जाएँ। स्टंटिंग मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम और मरकज़ी डैशबोर्ड कायम होगा। हर माह अजला की कारकर्दगी रिपोर्ट वज़ीर आला को पेश होगी। ग़िज़ाइयत से भरपूर खुराक और किचन गार्डन्स के फ़रोग़ पर जोर। वर्ल्ड बैंक का सिंध में इंसानी तरक्की के लिए मुकम्मल ताउन का आयादा। किसी मुतासरा खानदान को तन्हा नहीं छोड़ा जाएगा। वज़ीर आला सिंध का दो टूक ऐलान। मॉनसून कंटीजेंसी प्लान 2026 नाफिज। तमाम इदारे हाई अलर्ट। वज़ीर आला को मॉनसून बारिशों पर तफसीली ब्रीफिंग। तमाम कमिश्नर, जीसीज और बल्दियाती इदारों को फील्ड में रहने की हिदायत। नशेबी इलाकों से पानी की फौरी निकासी का हुक्म। डिस्पोजल स्टेशंस को बिला तातुल बिजली फराहम करने की हिदायत। मेयर कराची ने इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली के लिए कमर कस ली। जिना टाउन, PCHS और गुलशन इकबाल में तरक्याती काम होंगे। बल्दिया उज़्मा रवा साल 60 अरब से ज़ायद तरक्याती मंसूबों पर खर्च करेगी। मुर्तज़ा वहाब ने कहा तरक्याती मंसूबों के मेयार पर कोई समझौता नहीं होगा। कराची की रोशनियां बहाल करने के लिए अमली इक़दामात का ऐलान। पाकिस्तानी टायर्स अब खलीजी सड़कों पर। गंधारा टायर्स को खलीजी ममालिक में बरामदात की मंजूरी मिल गई। बहरीन, कुवैत, ओमान, कतर, सऊदी अरब और UAE तक रसाई। गंधारा टायर्स अब 6 खलीजी ममालिक को टायर बरामद करेगी। SUV और क्रॉस ओवर टायरों के नए साइज मुतारिफ कराने का फैसला। कंपनी ने PSX को अहम पेशरफ्त से आगाह कर दिया। यौम आज़ादी पर मैदान सजेंगे, नौजवान खेलेंगे। यौम आज़ादी पर सिंध भर में स्पोर्ट्स इवेंट्स का फैसला। तमाम डिवीजन और अजला में परचम कुशाई और केक कटिंग होगी। कराची समेत सुबह भर में मुख्तलिफ खेलों के मुकाबले होंगे। वज़ीर खेल के मुताबिक मलीर में फुटबॉल, क्रिकेट, MMA और बॉक्सिंग के मुकाबले होंगे। सेंट्रल क्रिकेट कराची में बैडमिंटन, जिम्नास्टिक और रोलर स्केटिंग के मुकाबले होंगे। नुमाया खिलाड़ी और टीमों की हौसला अफजाई की जाएगी। नौजवानों में कौमी यकजहती के फ़रोग़ के लिए खेलों पर जोर। घारो ओल्ड पंप हाउस की अपग्रेडेशन का आगाज। लांढी, शाह फैसल, इब्राहिम हैदरी और कारसाज के बाज़ इलाके मुतासर होंगे। 3 से 5 अगस्त तक तकनीकी काम जारी रहेंगे। नए मोटर्स, पंप्स और स्विच गियर्स नस्ब किए जाएंगे। कराची को 625 MGD पानी की फराहमी जारी रहेगी। अपग्रेडेशन से मुस्तकबिल में पानी की फराहमी मजीद मुस्तहकम होगी। जोहरी मुआहिदे की उम्मीद। ईरान पर अमरीकी हमला टलते ही खाम तेल की कीमतें गिर गईं। अमरीकी खाम तेल 6.12% सस्ता होकर $80 फी बैरल से नीचे आ गया। लंदन ब्रेंट ऑयल 5.31% सस्ता होकर $84 फी बैरल से नीचे ट्रेड। मशरिक़ वस्ता की कशीदा सूरत हाल। खाम तेल महंगा, मोटर ऑयल भी महंगा। गाड़ियों और मोटरसाइकिलों की मेंटेनेंस मजीद महंगी। ल्यूब्रिकेंट्स की कीमतों में होशरुबा इजाफा। मोटरसाइकिल ऑयल 650 से बढ़कर 850 रुपए का हो गया। 3 लीटर इंजन ऑयल 4,500 रुपए तक पहुंच गया। 4 लीटर इंजन ऑयल 6,000 रुपए में फरोख्त होने लगा।
آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کی مہاجر نشستوں پر مارکا، انتخابات کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج جاری۔ LA34 جموں 1 سے نون لیگ کے ناصر حسین ڈار 5682 ووٹ لے کر کامیاب۔ آزاد امیدوار راجہ ریاض احمد 2124 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ LA40 ویلی کشمیر ویلی 1 سے پیپلز پارٹی کے عامر عبدالغفار 2914 ووٹ لے کر کامیاب۔ IPP کے محمد سلیم بٹ 136 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ محکمہ اسکولز کا ڈیجیٹل نظام مشکلات کا شکار، فیس ریکگنیشن سے اساتذہ کی حاضری شروع نہ ہو سکی۔ 10,000 سے زائد اساتذہ کی ڈیجیٹل رجسٹریشن مکمل نہ ہو سکی۔ 2,000 سے زائد تقرر و تبادلے متنازع قرار۔ ریڈ زون حیدرآباد میں بھی اساتذہ کی تعیناتیاں۔ IT اور HR ونگ آمنے سامنے، انتظامیہ میں خامیاں دور کی جائیں، اساتذہ تنظیموں کا مطالبہ۔ 119 ایکڑ اراضی پر تنازعہ، عدالت میں چیلنج۔ واٹر بورڈز نوٹسز کے خلاف آئینی درخواست پر سماعت۔ موقف اپنایا گیا، واٹر بورڈز ذاتی ملکیت پر ملکیت کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ متعلقہ حکام کو 27 اگست تک جواب جمع کرانے کا حکم، کارروائی روکنے کی استدعا عدالت نے مسترد کر دی۔ سندھ ہائی کورٹ بار کی سابق چیف جسٹس آغا رفیق احمد خان کے گھر پر حملے کی مذمت۔ سندھ ہائی کورٹ بار نے کہا، حملہ قانون کی حکمرانی پر حملہ ہے۔ مقدمے میں انسدادی دہشت گردی ایکٹ شامل کرنے کا مطالبہ، سیکشن 7 لگانے کا مطالبہ۔ IG سندھ سے ملزمان کی فوری گرفتاری کا مطالبہ، وکلاء برادری کے تحفظ کو یقینی بنانے پر زور۔ سابق رکن مینیجنگ کمیٹی پر تشدد، کراچی بار کی ہڑتال، سٹی کورٹ میں وکلاء کی ہڑتال، عدالتی امور معطل۔ عدالت کے مرکزی دروازے بند کر دیے گئے، سائلین اور پولیس کا داخلہ بھی روک دیا گیا۔ متعلقہ SHO کے خلاف FIR کا مطالبہ، مطالبات منظور نہ ہوئے تو ہڑتال جاری رہے گی، کراچی بار کا موقف۔ پیٹرول مہنگا، پھل بھی عوام کی پہنچ سے دور، سرکاری ریٹ لسٹ نظر انداز، پھل مہنگے داموں فروخت، امرود 138 کے بجائے 200 روپے کلو میں فروخت، گولڈن سیب 313 نہیں بلکہ 400 روپے کلو، آلو بخارا 230 کے بجائے 500 روپے کلو میں فروخت، کیلا درجہ اول 138 نہیں 200 روپے درجن میں بیچا جانے لگا۔ گڈ گورننس ہی مضبوط پاکستان کی ضمانت ہے، معروف صنعتکار فیصل کریم دادا بھائی نے کہا، امن و امان کے لیے مؤثر گورننس ناگزیر، قانون کی بالادستی ترقی کی بنیاد ہے، قانون کی حکمرانی سے عوامی اعتماد مضبوط ہوتا ہے۔ حکومتی قرضوں پر بینکوں کا انحصار بڑھنے لگا، 4 سال میں حکومتی قرض کا تناسب 26.9 سے 42.4 ہو گیا۔ OIC-CCI کے مطابق بینکوں کا رخ طویل المدتی حکومتی بانڈز کی جانب، 2025 کی دوسری ششماہی میں 2000 ارب سے زائد بانڈز خریدے گئے۔ ٹیکس نیٹ میں توسیع وقت کی ضرورت، شفافیت اور بینکنگ اصلاحات ناگزیر قرار۔ کاروباری ہفتے کے پہلے روز کا مثبت اختتام، 100 انڈیکس میں 2105 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 1,78,200 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا۔ کراچی کا مطلع جزوی ابرآلود، موسم مرطوب، صبح و شام چند مقامات پر بوندا باندی کا امکان، پارہ 35 ڈگری تک جانے کی پیش گوئی، نمی کا تناسب 78% ریکارڈ، فضائے معیار تسلی بخش قرار۔ نورانی محلہ ترقیاتی کاموں سے تاحال محروم، UC3 نارتھ ناظم آباد کی درجن بھر گلیاں کچی، ادھورا سیوریج منصوبہ، شہری مشکلات کا شکار، ٹوٹی پھوٹی گلیاں رہائشیوں کے لیے درد سر بن گئی، رہائشیوں کا سیوریج منصوبہ فوری مکمل کرنے کا مطالبہ۔ جنہ اسپتال میں منشیات کے عادی افراد کے لیے جدید OAMT سینٹر قائم، صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عزرا فضل پیچوہو نے سینٹر کا افتتاح کیا، کہا سینٹر بتدریج نشہ چھوڑنے میں معاون ثابت ہوگا، مریض کی موت کو معمولی قرار دینا غلط ہے، جنہ اسپتال واقعے کی مکمل انکوائری ہوگی، غفلت ثابت ہوئی تو ذمہ داروں کا تعین کیا جائے گا۔ گرمیوں کی چھٹیاں ختم، کلاسز دوبارہ آباد، 2 ماہ بعد سکولز میں پھر سے رونق بحال، آج سے تعلیمی اداروں میں تدریسی سرگرمیوں کا آغاز، بچوں کی سکولز میں بھرپور حاضری، والدین نے کہا تعطیلات میں پڑھائی بھی جاری رہی، 5% تعلیمی ادارے 5 اگست سے کھلیں گے۔
کراچی داخلوں کی دوڑ، آخری تاریخ 10 اگست۔ سرکاری کالجز میں داخلہ فارم جمع کرانے کا سلسلہ جاری، داخلے کے لیے خصوصی کاؤنٹرز قائم، آخری وقت کا انتظار نہ کریں، فارم آج ہی جمع کرائیں، محکمہ کالجز کی والدین اور طلبہ سے اپیل۔